अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। बड़ी खबर आई है KPK से। इमरान खान का तगड़ा खिलाड़ी जो है वो सेनेट इलेक्शन जीत गया है। खुर्रम ज़ीशान 91 वोट लेकर और सेनेटर मुंतखब हो गए हैं। ये खुर्रम ज़ीशान की फ़तह नहीं है, ये इमरान खान की फ़तह है। ये सिर्फ इमरान खान की फ़तह नहीं है, ये इमरान खान और सुहेल खान आफरीदी की फ़तह है। ये सिर्फ इमरान खान और सुहेल आफरीदी की फ़तह नहीं है, ये KPK की पूरी तंजीम जो PTI की है और KPK के तमाम MPs की फ़तह है। और ये सिर्फ KPK की तंजीम और MPs की नहीं, KPK के आवाम की फ़तह है कि बहुत कोशिश की गई तहरीक इंसाफ के MPs को तोड़ने की, लेकिन दाद देनी चाहिए तहरीक इंसाफ के MPs को कि उन्होंने करोड़ों अरबों रुपए की ऑफर्स को जूते की नोक पर रखा है और इमरान खान के नामजद करदा खुर्रम ज़ीशान को सेनेटर मुंतखब करवा दिया है। इसकी इम्प्लिकेशंस के ऊपर तो हम आएंगे कि क्या है। और यहाँ पे शुरू में मैं इस चीज़ आपको अर्ज़ कर दूँ कि तहरीक इंसाफ के कुल 92 MPs हैं KPK असम्बली में, उनमें से 91 वोट पड़े हैं खुर्रम ज़ीशान को। अब एक का मैं अभी चेक करना चाह रहा था मीना खान आफरीदी साहब से, मेरी बात नहीं हुई, कॉल अटेंड नहीं की उन्होंने, ज़ाहिर बिज़ी होंगे, तो कि क्या 92 के 92 ने वोट कास्ट किया था या नहीं किया था। और दूसरा ये है कि क्या कोई एक मेंबर उनका वहाँ वोट देने के लिए नहीं आया, पाकिस्तान से बाहर है, ये पूछना था। क्योंकि इससे पहले 90 वोट जो हैं वो लिए थे उन्होंने सुहेल आफरीदी ने। 2 MPs मुल्क से बाहर थे और उस वक्त भी तहरीक इंसाफ का एक भी MPA नहीं टूटा और अब भी तहरीक इंसाफ का कोई एक भी MPA नज़र ये आ रहा है नहीं टूटा। और क्योंकि एक वोट जो है वो मुस्तरद हुआ है, कुल 137 वोट जो हैं वो कास्ट हुए और अपोजिशन के 53 MPs हैं, जिनमें से सिर्फ 45 वोट अपोजिशन को पड़े हैं। वो अपोजिशन, वो मौलाना फजल रहमान, वो मुस्लिम लीग नून, वो पीपल्स पार्टी, जो सब मिलकर और तहरीक इंसाफ के वोट कम करना चाहते थे, उन अपोजिशन जमातों के अपने 8 वोट कम हो गए हैं, यानी उनके लोग वोट डालने नहीं आए। तो ये है इन अपोजिशन जमातों और उन लोगों के मुंह पे तमाचा जो तहरीक इंसाफ के MPs तोड़ना चाहते थे। अभी जब मैं ये रिकॉर्डिंग के लिए उठ के आ रहा था तो फ़हीम अख्तर मलिक साहब और राय साकिब खरल साहब, मोहम्मद इमरान साहब बात कर रहे थे। और यही मसला होता है कि जब आप किसी रिपोर्टर के सामने को खबर डिस्कस कर देते हैं तो वो इससे पहले कि आप अपने व्लॉग में करें वो अपने व्लॉग में कर देता है। तो मैं फ़हीम अख्तर मलिक साहब ने कहा कि ये जो 18-19 माह तक KPK की हुकूमत चलती रही ना, और 1 साल से इमरान खान अली अमीन गंडापुर साहब को हटाना चाहते थे, लेकिन इमरान खान साहब को डराया जाता था कि हमारे 22 MPs ऐसे हैं जिन्होंने कहीं और बयान हल्फी दिए हुए हैं और वो हमारे साथ नहीं, हमारी हुकूमत गिर जाएगी। तो फ़हीम अख्तर मलिक साहब ने ये कहा, और ये खबर भी फ़हीम अख्तर मलिक साहब की थी पहले, तो उन्होंने कहा कि 2 मौके पे ये दोनों बातें, ये बात 2 बार गलत साबित हो चुकी है। एक सुहेल आफरीदी के इलेक्शन के मौके पे कि एक भी MPA तहरीक इंसाफ का नहीं टूटा, और दूसरा ये जो आज हुआ है, ये सुहेल आफरीदी का पहला बड़ा इम्तिहान था और पहले बड़े इम्तिहान में सुहेल आफरीदी सुरखरू हुए हैं। मैं आपको एक चीज़, इस पे डिटेल में जाने से पहले एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो मैं इस वीडियो में भी कहूँगा, अगली वीडियो में भी कहूँगा, उससे अगली वीडियो में भी कहूँगा, आज भी जो मैं वीडियोस करूँगा उनमें भी शुरू यहीं से करूँगा और अगली वीडियोस में भी यहीं से बात शुरू करूँगा। तहरीक इंसाफ 1 नवंबर को एक बड़ी फतह हासिल कर सकती है। 1 नवंबर को पाकिस्तान भर की बार कौंसल्स के इलेक्शन है और मैं आपको बता चुका हूँ कि इन बार कौंसल्स के इलेक्शन की इंपॉर्टेंस ये है कि अगर तहरीक इंसाफ पंजाब बार कौंसिल का इलेक्शन जीत जाती है तो एक नोटिफिकेशन के ऊपर पूरे पंजाब की अदालतों में बाइकआउट हो सकता है, हड़ताल हो सकती है। देखें, इस वक्त इमरान खान की पॉपुलैरिटी पूरे पाकिस्तान में पीक पर है और इस वक्त वकला में भी इमरान खान उतने ही पॉपुलर हैं जितने आम लोगों में पॉपुलर हैं। मसला कहां पर आ रहा है कि ILF और हामिद खान साहब के दरमियान एक इख्तलाफ है। इंतजार हुसैन पशोता साहब कहते हैं कि ये लोग हैं जिन्होंने PTI के लिए कुर्बानियां दी हैं। हामिद खान साहब ने अलग से एक लिस्ट दे दिया है, इंतजार हुसैन पशोता साहब ने अलग लिस्ट दे दी है। इमरान खान साहब ने सलमान अकरम राजा साहब को कहा था और बैरिस्टर अली जफर साहब को, लेकिन सलमान अकरम राजा साहब ने भी कोशिश की कि हामिद खान साहब से बात करें। PTI की अंदरूनी लड़ाइयों, जिद और अना और तकब्बुर और इनके अपने अपने मफादात की भीड़ चढ़ जाएगा ये इलेक्शन। लेकिन PTI का सोशल मीडिया इस वक्त बहुत मुहिम चलाए हुए है और कल मेरी जो इतला है कि PTI का सोशल मीडिया जो है कल पूरा दिन इसके ऊपर कंपेन करेगा कि हमारे यही उम्मीदवार है। और उसके लिए PTI के सोशल मीडिया ने, आपको पता है कि PTI के सोशल मीडिया का ओवरसीज पाकिस्तानियों पे भी बहुत इन्फ्लुएंस है। अभी आपने कुछ देर पहले ट्वीट्स देखे होंगे, PTI के सोशल मीडिया के जो इन्फ्लुएंशियल लोग हैं उन्होंने ट्वीट्स करके और ओवरसीज पाकिस्तानियों को और पाकिस्तान के लोगों को कहा हुआ है कि 1 नवंबर के इलेक्शन के लिए आप जिस वकील को जानते हैं
اس کو کال کر کے یہ کہیں کہ آپ نے انڈیپینڈنٹ گروپ کے لوگوں کو ووٹ نہیں دینا. انڈیپینڈنٹ گروپ اعظم نذیر تارڑ اور احسن بھون کا گروپ ہے, جو ویسے تو جس کو آسما جہانگیر گروپ کہا جاتا ہے, لیکن وہ آسما جہانگیر گروپ نہیں ہے, وہ اب انڈیپینڈنٹ گروپ ہے اعظم نذیر تارڑ اور احسن بھون کا گروپ. اور تحریک انصاف کا سوشل میڈیا یہ کمپین چلا رہا ہے لوگوں کو اور وکیلوں کو, وہ ایسے کلپس بنا رہے ہیں اور لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ یہ کلپس ہمارے جو ویڈیو پیغامات ہیں, ہماری جو پوسٹیں ہیں, جو گرافکس ہیں, یہ وکلا کو بھیجیں. اور اس میں وہ ایک ہی بات کہہ رہے ہیں وکیلوں کو کہ کیا آپ سانحہ 26 نومبر کی حمایت کرنے والوں کو, کیا آپ سانحہ مرید کے کی حمایت کرنے والوں کو ووٹ دینا چاہتے ہیں, کیا آپ 8 فروری کے الیکشن چوری کروانے والوں کو اور ان کو سپورٹ کرنے والوں کو آپ ووٹ دینا چاہتے ہیں, آپ 26 یعنی ترمیم کروانے والوں کو ووٹ دینا چاہتے ہیں. تو پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا اس وقت بہت مؤثر کمپین کر رہا ہے اور وہ ایسے ویڈیو پیغامات سامنے لا رہے ہیں جو لوگوں کو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کم از کم ایک وکیل کو یہ ویڈیو بھیج دیں اور اس وکیل کو کہیں کہ اپنی ذات کا مت سوچو, اپنے مفاد کا مت سوچو کہ تمہیں کوئی پلاٹ مل جائے گا, تمہارے پیسے بڑھ جائیں گے اس پلاٹ کے. وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس چیز کو مت آپ وہ کریں, آپ جو ہے وہ اس چیز کو دیکھیں کہ ملک کے لیے کیا بہتر ہے, آپ کی آنے والی نسلوں کے لیے کیا بہتر ہے, پاکستان کے لیے کیا بہتر ہے. تو آپ انڈیپینڈنٹ گروپ کو بالکل ووٹ نہ کیجیے. یہ کمپین چلائی ہوئی ہے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا نے. اگر تو پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا جو کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کے لوگ اوورسیز پاکستانی وکلا کو اپروچ کریں, دیکھیں ہر ایک کے وکیل جاننے والے ہوتے ہیں. اب ہم کیونکہ رپورٹر ہیں, ہمارے زیادہ, میرے کوئی 150 وکیل جاننے والے ہوں گے, لیکن ہر ایک کا کوئی نہ کوئی ایک وکیل جاننے والا ہوتا ہے. اور جو پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا چاہ رہا ہے جس طرح سے کمپین چلانا, اگر کل کا پورا دن ان کی یہ کمپین 50% بھی کامیاب ہو جاتی ہے اور 25 سے 30 ہزار وکیلوں تک بھی سوشل میڈیا کا یہ پیغام پہنچ جاتا ہے کہ آپ انڈیپینڈنٹ گروپ کو مت سپورٹ کیجئے, ان کے امیدواروں کو مت ووٹ دیجئے. کیونکہ دیکھیں انڈیپینڈنٹ گروپ سے مجھے وکیل نے کال کر کے لاہور سے کہا, اس نے کہا کہ ان سے بڑے منافق گروپ کوئی نہیں ہے. کہتے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ سانحہ مرید کے اوپر یہ وہ گروپ ہے جو پنجاب حکومت کو بھی سپورٹ کرتا ہے, جو وفاقی حکومت کو بھی سپورٹ کرتا ہے, جو اس نظام کو بھی سپورٹ کرتا ہے, جو ہر اس ملک کے اندر ہونے والے ظلم کو سپورٹ کرتا ہے, انسانی حقوق کی ہر پامالی کو سپورٹ کرتا ہے. لیکن انڈیپینڈنٹ گروپ کے لوگ جو ہے وہ مامے چاچے بنے ہوئے ہیں سانحہ مرید کے کہ ہم سانحہ مرید کے خلاف ہیں. حالانکہ اس وکیل نے مجھے کہا کہ اگر انڈیپینڈنٹ گروپ چاہے تو اسی دن جسٹس عالیہ نیلم 5 رکنی بینچ بٹھا سکتی تھی, سانحہ مرید کے اوپر انکوائری شروع کر سکتی تھی, سب کچھ کر سکتی تھی, کارروائی شروع کر سکتی تھیں, بہت کچھ کر سکتی تھیں. لیکن انہوں نے کہا کہ جو انڈیپینڈنٹ گروپ ہے, جو اعظم نذیر تارڑ اور جو احسن بھون کا گروپ ہے, یہ پریکٹیکلی اندرون خانہ اس حکومت, اس نظام کو سپورٹ کرتے ہیں. 26 یعنی ترمیم کو سپورٹ کی, آگے 27 یعنی ترمیم کو بھی سپورٹ کریں گے. لیکن اس وقت وقتی طور پہ ووٹ لینے کے لیے سانحہ مرید کے خلاف بات کر رہے ہیں, زبانی کلامی. پریکٹیکلی انہوں نے کہا یہ چاہیں تو عدالتیں کسی بھی حد تک جا سکتی ہیں, کیونکہ اس وقت عدالتیں دیکھیں وکلا تحریک کو اگر کسی دو لوگوں نے اگر روکا ہے تو وہ ایک اعظم نذیر تارڑ ہے اور ایک احسن بھون ہے. انہوں نے پیسے کے ذریعے مراد دے کر, وکیلوں کے ضمیر خرید کر, ان کے پلاٹوں کا ڈی ایچ اے کے ساتھ معاہدہ کروا کے, پلاٹوں کی قیمتیں بڑھوا کر, کوئی ان کے مختلف چیمبرز کے جج لگوا کر, مختلف وکیلوں کو oblige کروا کر, مطلب بہت ساری چیزیں کروا کے انہوں نے وکیلوں کے ضمیر خریدے ہیں. انہوں نے جسٹس جمال خان مندوخیل کے ساتھ مل کے 500 نیا وکیل سپریم کورٹ کا بنوایا, جنہوں نے سپریم کورٹ کے الیکشن میں ووٹ ڈال کر اور ان کے گروپ کے بندے کو جتوایا. اور یہ جو پی ٹی آئی کا حمایت یافتہ امیدوار تھا اس کو ہرایا. لیکن اس میں پی ٹی آئی کا اپنا بھی بڑا کردار تھا. پی ٹی آئی نے اس وقت بھی اتنی مؤثر کمپین نہیں کی, گو کہ اب بہت سے نام ہیں, میں سب کے نام نہیں لے سکتا, جیسے حیدر مجید صاحب ہیں جنہوں نے بڑی قربانی دی اور حسان نیازی کے بڑے قریبی دوست ہیں. اس وقت وہ زبردست طریقے سے مہم چلائے ہوئے حیدر مجید. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.